बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग पब्लिक। अर्मिला हसन आपके साथ मौजूद है, आपको ज्वाइन कर चुकी है। सुबह सुबह आपकी मेरे ख्याल से मैं ये सुबह रोज़ कहूँगी कि मैं उम्मीद करती हूँ कि आपकी सुबह अच्छी हुई होगी, आपके दिन का आगाज़ अच्छा हुआ होगा, क्योंकि एक पॉजिटिव स्टार्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। क्योंकि जब आप सुबह उठते हैं तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं इर्द गिर्द जो आपका मूड ख़राब करने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, लेकिन आपने उनको नज़रअंदाज करना है, अपने मूड को फ्रेश रखना है। क्योंकि अगर आपका सुबह में मूड अच्छा होगा सुबह सुबह, तभी आप अपने पूरे दिन के काम, अपने तमाम चीज़ों को प्रोसेस बेहतर अंदाज में कर सकते हैं। सो अच्छे मूड के लिए अच्छी चाय होना बहुत ज़रूरी है, और आपने हर वक्त स्माइल करना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। रोड्स के ऊपर जब आप निकलते हैं बड़ा चैलेंजिंग होता है मोस्ट ऑफ द टाइम कि आप सुबह सुबह की जो ट्रैफिक है उसमें स्माइल करें या पेशेंस का मुजाहरा करें। बहुत सारे लोगों को जल्दी होती है ऑफिस पहुंचने की, थोड़ा लेट निकलते हैं, तो आपने टाइम मार्जिन इतना रखना है क्योंकि स्कूल्स का रश होता है, लोग ऑफिस जा रहे होते हैं, तो उसमें टाइम का भी आपने ख्याल ख़ास तौर पे रखना है ताकि आपको गुस्सा ना आए और आप अपना गुस्सा दूसरों पे ना निकालें। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बात कर रही हूँ, क्योंकि नॉर्मली जब आप सुबह सुबह आ रहे होते हैं तो लोगों के अंदर बर्दाश्त बिल्कुल ख़त्म हुआ होता है मुझ समेत। और मुझे तो एटलीस्ट लगता है कि जब से मैं मॉर्निंग शो शुरू किया है मुझे आधा पौना घंटा अपने आप को फ्रेश करने में, अपनी चीज़ों को प्रोसेस करने में लगता है, तो बहुत सारे लोगों का इशू होता है। सो उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। प्रोग्राम का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं, और आज आपको पता है कि हमारे रोज़ हम स्टार्ट में टॉप स्टोरी में कुछ ना कुछ पॉलिटिकल हैपनिंग्स के हवाले से बात करते हैं। ज़िमनी इंतखाबात को लेके आज हम फिर डिस्कशन इस हवाले से करेंगे कि जो ज़िमनी इंतखाबात हैं उसमें आम इंतखाबात की तरह जो धांधली का शोर है वो बहुत उरूज के ऊपर है, और PTI जो है, जो नून लीग की जीत है, उसको तस्लीम करने को तैयार नहीं है और बार बार उन पर धांधली का इल्ज़ाम भी लगाया जा रहा है। जबकि नून लीग कहती है कि जनाब हमारी जो कारकर्दगी है वो इन नतीजों के अंदर उसमें उसका अक्स नज़र आ रहा है। क्या वाकई ये जो ज़िमनी इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून की कामयाबी है ये उनकी कारकर्दगी का सबूत है, या दीगर मामला जिस पे बहुत सारे हलकों में बाज़गश सुनाई दे रही है कि मुस्लिम लीग नून चूँकि हुकूमत में है, हुकूमती मशीनरी फेवर में होती है, बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं जो बहुत हेल्पफुल होते हैं। इसी सारी सूरत हाल पे बात करेंगे। हमारे साथ आज सीनियर एंकर पर्सन मंसूर अली ख़ान हमें ज्वाइन करें हमारे शो में। थैंक यू वेरी मच मंसूर अली ख़ान साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने अर्ली इन द मॉर्निंग हमें ज्वाइन किया। ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से जहाँ हम बात कर रहे हैं, नून लीग की जीत हो और PTI की हार हो, नून लीग के बाहर में होने की तस्दीक तो हुई है बहरहाल इस तमाम तर जो ज़िमनी इंतखाबात की जहाँ हम बात कर रहे हैं। जनरल इलेक्शन में जो धांधली का शोर मचता था वो अब इन ज़िमनी इंतखाबात में भी हमें शोर मचता हुआ नज़र आ रहा है। आपको लगता है कि जो नून लीग की कारकर्दगी है जिसको वो क्लेम कर रही है कि ये जो तमाम तर सियासी सूरत हाल है, ज़िमनी इंतखाबात में जो उनकी कामयाबी है वो उनकी कारकर्दगी का नतीजा है? देखिए, मेरे ख्याल में जो धांधली के इल्ज़ामात हैं वो तो डेफिनेटली मुस्लिम लीग नून के ऊपर और इसकी हुकूमत के ऊपर जो है वो क्रेडिबिलिटी का क्वेश्चन ज़रूर करते हैं। ऐसा नहीं है कि बड़े साफ शफाफ इंतखाबात हुए थे 8 फरवरी को या फिर 21 अप्रैल को जो ज़िमनी इंतखाबात हुए वो भी बड़े कुछ साफ शफाफ थे, बिल्कुल वैसे ही रंग नज़र आया जो 8 फरवरी को था। और जहाँ तक मजबूती की बात है, पंजाब के अंदर फिर भी हालात कुछ बेहतर नज़र आते हैं सूबाई असम्बली के अंदर, लेकिन वफाक के अंदर अगर आप उठा के देखें तो वहाँ पर तो लग रहा है जैसे कच्चे धागे के साथ ये हुकूमत लटकी हुई है। तो जो मुझे सिचुएशन नज़र आती है वो यही है कि जब फैसला साजों ने ये फ़ैसला कर लिया कि अब जो है वो घर जाने का वक्त आ गया है, तो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है उसको चलता कर दिया जाएगा। ठीक हो गया। दूसरी जानिब ये तो बज़ाहिर हम सबको कहीं ना कहीं नज़र आता है और सियासी हलकों में बात भी होती है कि तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाया जा रहा है, लेकिन उनकी स्ट्रैटेजी अभी तक बड़ी एक कंफ्यूज सी कह लें या समझ से बाहर है कि एक तरफ उन्होंने फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलना भी है, दूसरी जानिब उनका कोई लीडर इस पॉलिसी या हिकमत अमली को इख्तियार करता है और पार्टी पॉलिसी के अगेंस्ट उस पर बात करता है तो उसको भी तनकीद का निशाना बनाया जाता है। सो क्या ये जो स्ट्रैटेजी तहरीक इंसाफ की उन्होंने अपनाई हुई है ये उनके लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह? देखिए, ये बेसिकली मेरे ख्याल में तो एक किस्म का मरीम नवाज़ फार्मूला है। मैं तो इसको इसी तरह इवेल्यूएट करता हूँ कि मरीम नवाज़ भी जो है वो मज़ामत करती थी, लेकिन वहाँ पे फ़र्क सिर्फ ये था कि शहबाज शरीफ मौजूद थे मफाहमत करने के लिए। यहाँ पे उस दर्जे का, उस पाए का लीडर जो है कि दो लोग एक जैसे ही हों लेकिन डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ रखें,
مجھے لگتا تھا کہ وہ ایک ڈیلیبریٹ طریقہ کار تھا کہ وہ، اور وہ اس کا فائدہ ہوا الٹیمیٹلی. دونوں نے ایک دوسرے کو جو ہے سپورٹ کیا. مریم نواز اگر مزاحمت کرتی تھیں تو شہباز شریف جو ہیں وہ مذاکرات کرنے کے لیے اوپن ہوتے تھے. یہاں پہ صورتحال جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ہے کہ یہاں پہ اگر کوئی مذاکرات کرے گا تو کون کرے گا. مجھے لگتا ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ مفاہمت کے لیے ان کو ڈپیوٹ کیا جائے گا، یا وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے جو ہے وہ کوئی بات چیت کا دروازہ کھلے گا، کیونکہ ظاہری بات ہے وہ ایک سینئر پوزیشن کے اوپر موجود ہیں. عمران خان صاحب جیل کے اندر سے بیٹھ کے سخت بیان دیتے رہیں، لیکن علی امین گنڈا پور اگر سافٹ بیانات دے رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے تو تھوڑی سی تبدیلیاں آئی بھی ہیں. اگر آپ پورے اسپیکٹرم کے اوپر اٹھا کے دیکھیں، چند پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے نام جو ہے ECL سے ہٹا دیے گئے ہیں. ابھی ریسنٹلی 2 لوگ جن کو اسمبلی سیشن سے جو ہے وہ سسپینڈ کیا گیا تھا، ان کی بھی اسی طرح واپسی ہو گئی ہے. سو اس لیے جو تھوڑی بہت ٹھنڈی ہوائیں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے چلنا شروع ہو گئی ہیں. ٹھنڈی ہوائیں چلنا شروع ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو ابھی میں جس اسٹریٹجی یا حکمت عملی کی تحریک انصاف کے حوالے سے بات کری تھی، آپ کے خیال میں یہ جو ابھی سچویشن ہمیں بظاہر تحریک انصاف کی نظر آ رہی ہے، اس سے باہر نکلنے کے لیے انہیں کیا کرنا پڑے گا؟ اور جو غلطیاں اس وقت تحریک انصاف کی جو اوورآل پارٹی کے حوالے سے کہیں یا انڈیویجول کسی پرسن کے حوالے سے کہیں جو وہ کر رہے ہیں، کیا ایسی چیزیں جو ایوائڈ کرنا پڑے گی تحریک انصاف کو؟ دیکھیے میرے خیال میں سب سے پہلے تو جو ان کی جانب سے جو نشتر چلائے جا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف، سب سے پہلے تو وہ بند کرنے پڑیں گے. اس کے بغیر تو کام چلے گا نہیں. دوسری بات یہ کہ 9 مئی کی آپ کو ویسے بھی اس کی پہلی اینیورسری جو ہے وہ آنے لگی ہے، تو اس کی کوئی نہ کوئی رسپانسبلٹی آپ کو لینی پڑے گی. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ والا جو آئیڈیا ہے آپ فلوٹ کیا ہوا ہے آپ نے کہ جی وہ صرف اور صرف ایک سازش تھی اور ہمیں جو ہے اس کے اندر ٹریپ کیا گیا. نہیں، وہ بڑا ایک واضح بیوقوف ہوگا وہ کوئی شخص اگر وہ کہے کہ جناب اس میں آپ کے لوگ انوالو نہیں تھے. بڑا کلیئر ایویڈنس جو ہے وہ نظر آتا ہے، فوٹیجز موجود ہیں جس میں آپ کے لوگ جو ہیں وہ اندر کور کمانڈر ہاؤس میں گھوم پھر رہے ہیں، باہر دنگا فساد جو کچھ کر رہے ہیں اس کے اندر کلیئر کٹ آپ کے لوگ جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. سو آپ کو اس کی رسپانسبلٹی لینی پڑے گی. اور یہ جو جس طرح بھی شیر افضل مروت ٹائپ کیریکٹرز جو آپ نے جنہوں نے کہہ دیا کہ جناب سعودی عرب بھی بیچ میں انوالو تھا، اس قسم کے لوگوں کو جو ہے وہ آپ کو بیک سیٹس کے اوپر جا کے بٹھانا پڑے گا. آپ نے ان کو جو فرنٹ پوزیشنز دی ہوئی ہیں اس کے ساتھ بات نہیں چلے گی. یہ سسٹم اگر چلانا ہے، جو موجودہ سسٹم موجود ہے، اگر اس کو چلانا ہے تو آپ کو بھی اس سسٹم کے اندر آ کے بیٹھنا پڑے گا. یہ جو آپ نے عادت بنائی ہوئی ہے نا کہ جی آپ استعفے دے دیتے ہیں اور استعفے دے کے چھوڑ چھاڑ کے چلے جاتے ہیں، اس میں سے آپ کو نکلنا پڑے گا. یو ہیو ٹو گیو اے سگنل کہ آپ سسٹم کو اور سسٹم آپ کو ایکسیپٹ کرے، تب یہ کہانی آگے چلے گی. سسٹم آپ کو اور آپ سسٹم کو ایکسیپٹ کریں، یہ بڑی ضروری بات آپ نے کی ہے. دوسری جانب عمران خان صاحب ہوں یا ان کی اہلیہ ہوں بشرا بی بی صاحبہ، ان کے حوالے سے بہت ساری خبریں ابھی ہم نے پچھلے دنوں دیکھا ہے کہ نیوز میں آتی رہی ہیں کہ انہیں زہر دیا گیا ہے، قانون اس حوالے سے ان کے ساتھ پراپر کوپریٹ نہیں کر رہا ہے، دیگر چیزیں جو بھی معاملات ہیں قابل اعتراض، جیل میں اوورآل سچویشن کے حوالے سے میں بات کر رہی ہوں. کیا آپ کے پاس اس حوالے سے انفارمیشن ہے کہ کیا معاملات ہیں؟ دوسری جانب عمران خان صاحب ہوں، ان کی اہلیہ ہوں، ان سب کو ٹارگٹ وہ جو ہے اس اینگل پہ تو ہیں، لیکن کیا آپ کے خیال میں قانون صحیح راستہ اپنا رہا ہے؟ اور کیا عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے ساتھ یا پارٹی کے حوالے سے زیادتی ہو رہی ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں جہاں تک کیسز کے چلنے کا تعلق ہے، مجھے فیل ہوتا ہے کہ اس کے اندر بہت سے لوپ ہولز ہیں. جو فیصلے پہلے آئے تھے لوور کورٹس کے اندر، اس میں بہت سے لوپ ہولز موجود ہیں، اور کچھ ایسی ہی بڑی بڑی غلطیاں موجود ہیں جس طرح نواز شریف صاحب کے فیصلوں کے اندر موجود تھیں. تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کے اوپر کھیل رہی ہے. ظاہری بات ہے ان کے اوپر اپیل سٹیج کے اندر ان کو فائدہ ہوگا اس چیز کا. جہاں تک بشرا بی بی کی صحت کا تعلق ہے، ایک صحافی ہونے کے ناطے میرے لیے بڑا ایک سینسٹیو سبجیکٹ ہے، کیونکہ مجھے اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ جی مجھے زہر دیا جا رہا ہے یا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے یا مجھے صحیح طرح میرا علاج معالجہ نہیں کیا جا رہا، تو مجھے اس کی سائڈ لینی پڑے گی. کیا وہ سچ بول رہا ہے یا نہیں بول رہا یا وہ جھوٹے الزامات لگا رہا ہے، میرے لیے ظاہری بات ہے پھر اس کے لیے آپ کو جو ہے اگر ایسی بات ہے پھر مزید اوپننیس کی ضرورت ہے. چند ایسے ڈاکٹرز کی ضرورت ہے جو بائسڈ نہ ہوں. اور اگر آپ شوکت خانم کے ڈاکٹرز کو بلائیں گے اور وہ کہہ رہے ہیں جی شوکت خانم کے ڈاکٹرز کو بلائیں، تو آبویسلی اگر ان کا اوپینین آئے گا تو وہ بھی بائسڈ ہوگا. اگر آپ سرکاری ڈاکٹرز کو بلوائیں گے تو پھر ان کا اوپینین بھی اس طرح بائسڈ ہوگا.
تو آپ کو چند ایسے ڈاکٹرز کی ضرورت ہوگی جو بالکل انبائسڈ ہوں, آپ ان سے ان کے ٹیسٹ بھی کروائیں اور سارے میڈیکل رپورٹس جو ہیں, اس کے بعد آپ کو اسے پبلک کرنا پڑے گا, بتانا پڑے گا کہ وہ اس میں سب کچھ کیا ہوا ہے. لیکن ڈیفینیٹلی شی ڈیزروز کہ ان کو جو ہے سب سے بہترین علاج ان کو ملنا چاہیے. ایبسلیوٹلی شی ڈیزروز دیٹ. اور اوپننس کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ ہونا پڑے گا. دوسری جانب اکانومی کی صورتحال, اب دو کہ ہم ایک طرف کہتے ہیں کہ کچھ اسٹیبلٹی آتی ہے, پھر کچھ نہ کچھ ایسا جو کہہ لیں ایک ڈاؤن فال کی طرف ہم بڑھنے لگ جاتے ہیں دوبارہ سے. پاکستان کی اکانومی کی صورتحال اس وقت ایک ایسی ہو چکی ہے کہ پاکستان اپنے پیروں پہ کھڑا بھی نہیں ہو سکتا اور نہ ہی اپنی خواہشات کے مطابق کوئی فیصلہ کر سکتا ہے. IMF پروگرام بھی لینا ہے اور حکومت کو اپنی جو کارکردگی ہے اس کو پروف کرنے کے لیے اہم فیصلے بھی کرنے ہیں جن کے نتائج بھی آئیں, وہ بھی نہیں ہو پا رہا ہے. سو اس ساری صورتحال میں حکومت اس اکانومی کو کس طرح سے ہینڈل کرے گی؟ کیا ایسا طریقہ کار اپنانا پڑے گا, کیسی اسٹریٹجی اپنانی پڑے گی کہ جو بیلنس کا فیکٹر ہے وہ آ جائے؟ دیکھیے میرے خیال میں اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کی اکنامک انڈیپینڈنس تبھی ہوگی جب اکنامک اسٹیبلٹی ہوگی. سب سے پہلے تو آپ کھڑے تو ہو نا, ابھی تو آپ کھڑے ہی نہیں ہیں, آپ ابھی بالکل زمین کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں, آپ کی یہ صورتحال ہے. تو پہلے تو آپ کھڑا ہونا تو سیکھیے, اس کے بعد کھڑے ہوں گے تو اس کے بعد چلنا شروع کریں گے, چلنا شروع کریں گے تو دوڑنا شروع کریں گے. تو میرا خیال میں بالکل یہ حقیقت ہے کہ آپ کی ریلائنس جو ہے وہ اس وقت بڑی سپر پاورز کے اوپر ہے اور آپ کی فارن پالیسی اس کی وجہ سے ڈیفینیٹلی کمپرومائز ہوتی ہے, اس میں دیر از نو کویسچن اباؤٹ دیٹ. میرا خیال میں اسرائیل کے معاملے کے اوپر جتنا پاکستان کو ایک اسٹرانگ سٹانس لینا چاہیے تھا, پاکستان نے وہ نہیں لیا, اور شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ امریکہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتا, اور اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ امریکہ نے جو ہے وہ بڑی ایک پرو اسرائیل پالیسی اپنائی ہوئی ہے. پاکستان آلریڈی IMF کے ساتھ مذاکرات کے اندر اس وقت انوالوڈ ہے. آپ جاتے ہیں واشنگٹن جاتے ہیں, وہاں پہ جا کے مذاکرات کرتے ہیں, آپ کی وہاں پہ جا کے بات چیت ہوتی ہے. تو یہ کس طرح ہوگا کہ آپ بیٹھ کے امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ متھا لڑائیں گے اس وقت بیٹھ کے؟ آپ نہیں کر سکتے. سو یس اس کے فال آؤٹس ہیں, لیکن ایک اچھا ڈپلومیٹ اور ایک اچھی فارن پالیسی کے ذریعے جو ہے اس مشکل وقت گھڑی کے اندر سے بھی آپ نکل سکتے ہیں اگر آپ کی ایک اچھی فارن پالیسی اور ایک اچھا فارن منسٹر ہو. مجھے یہاں پہ داد دینی پڑے گی کہ پچھلے ایک ہفتے کے اندر اگر آپ پاکستان کے فارن میٹرز کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو سعودی ڈیلیگیشن کو بھی آپ نے ویلکم کیا اور ایرانین پریزیڈنٹ کو بھی آپ نے ویلکم کیا. یہ دو ڈفرینٹ بلاکس کے لوگ ہیں, لیکن پاکستان نے جو ہے دونوں کو انٹرٹین کیا یہاں پہ. تو میرا خیال میں دس از اے بگ اسکوپ, دس از اے بگ ڈیولپمنٹ پاکستان کی فارن پالیسی. بالکل یہ ایک ڈیولپمنٹ تو ہے کہ دونوں بلاکس کے حوالے سے جہاں آپ نے بات کی ہے کہ پاکستان نے بہت بہتر انداز میں اس کو ہینڈل کیا ہے. اب ذرا آپ کے اس ڈومین پہ آتے ہیں جس پہ آپ بڑی کمانڈ رکھتے ہیں. جب ہم ڈیجیٹل میڈیا کی بات کر رہے ہیں, اوبویسلی آپ کی فالوئنگ ہے, آپ یوٹیوب پہ بھی بہت زیادہ ایکٹیو ہیں. ہمارے یہاں بہت سارے ایسے نون اینکرز ہیں جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ جو پوائنٹ آف ویو یا جو بات ہم ڈیجیٹل کے اوپر کر سکتے ہیں وہ ٹیلی ویژن ہمیں کہیں نہ کہیں باؤنڈ کرتا ہے. تو آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ ایک اینکر یا اس طرح کے لوگ جو مختلف پوائنٹ آف ویوز کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, مختلف ان کا اپنا ایک رائے ہے, جب وہ ڈیجیٹل پہ اس کو ایکسپریس کرتے ہیں تو ان کی لمیٹیشنز ڈفرینٹ ہیں, اور جب وہ ٹیلی ویژن پہ آ کے بولنا چاہتے ہیں تو ان کو باؤنڈ کیا جاتا ہے؟ میرے خیال میں نے جتنی آزادی اپنے ڈیجیٹل چینل کے اوپر رکھی ہوئی ہے اتنی آزادی میں نے اپنے چینل کے پروگرام کے اندر بھی رکھی ہوئی ہے. میرا خیال میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ میں کبھی کسی کے اوپر جو ہے وہ کرپٹ ہونے کا الزام نہیں لگاتا, کیونکہ آپ میرے جتنے ویلاگز اٹھا کے دیکھ لیجیے, میرے پروگرامز اٹھا کے دیکھ لیجیے, میری ایک عادت ہے میں بلا وجہ ایویں کسی کو یہ نہیں کہتا یہ تو کرپٹ ہے, یہ تو چور ہے, یہ تو ڈاکو ہے. میں نہیں یہ کرتا. انلیس اور انٹل کوئی ایک کورٹ آف لا ان کو کوئی سزا نہ دے, میں اس طرح کبھی کسی کے اوپر الزام تراشی نہیں کر سکا. تو یہ وہ ایسی چیزیں ہیں یہ وہ ایتھکس ہیں جس نے مجھے باؤنڈ کیا ہوا ہے. یہ مجھے میرے پروگرام میں بھی باؤنڈ کیا ہوا ہے, یہ میرے ڈیجیٹل چینل پہ بھی باؤنڈ کیا ہوا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس میں میری آزادی کے اندر کوئی فرق ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ میرا اوپینین ہو, جو دیگر افراد ہیں ان کا شاید اوپینین مجھ سے مختلف ہو. ٹھیک ہو گیا, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. منصور علی خان ہمارے ساتھ موجود تھے, سیاسی صورتحال ہو یا فارن ایشوز ہوں اس پہ بات کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا کہ جو ڈیجیٹل کے اوپر جس طرح سے وہ اپنے اوپینین کو ایکسپریس کرتے ہیں اسی طرح سے وہ ٹیلی ویژن پہ بھی کرتے ہیں, اور بغیر کسی وجہ کے وہ اس طرح سے نہیں کرتے. ہم نے ان سے گفتگو کی. ابھی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک ٹو گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد واپس آ گئے, اور ہمارا یہ سیگمنٹ
آج بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے. ہم نے سوچا تھا کہ آج ہم اسکن پہ بات کریں گے, مختلف اسکن ایشوز کو ڈسکس کریں گے, اور ہمارے ساتھ ہمیں ڈاکٹر جوائن کر رہی ہیں اور کر چکی ہیں, لیکن وی گاٹ اے کمپنی ایز ویل. ان کے ساتھ ان کی ایک چھوٹی بیٹی ہے جو ہم نے سوچا تھا کہ ہم ان کو سائڈ پہ بٹھائیں گے, بٹ شی وانٹیڈ ٹو بی آن ایئر ان اینی وے, سو نے ڈیسائڈ کیا کہ میں ماما کو کمپنی دوں گی. اور ڈاکٹر صاحبہ شی واز ویری ریلکٹنٹ کہ یہ کیا ہوگا کہ چھوٹی سی بچی آئی ہے, اسکرین ٹائم ہو رہا ہے, لیکن ورکنگ ویمن ہو, ورکنگ مدر ہو, اس کے لیے چیلنجز ہوتے ہیں. سو وی ریسپیکٹ دیٹ اینڈ تھینک یو ویری مچ. میں تھوڑا سا اپنے ٹاپک کا تعارف کرواتی ہوں, پھر ڈاکٹر صاحبہ کے تعارف کی جانب بھی آتی ہوں. جناب, آج ہم نے سن برن کے حوالے سے بات کرنی ہے. اسکن ریلیٹڈ ایشوز ویسے تو خواتین ہو یا مرد حضرات ہو, ہر ایک کو کچھ نہ کچھ رہتا ہے, لیکن چونکہ گرمیوں کے اندر ہماری اسکن کے بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں, اور جب ویدر چینج ہو رہا ہوتا ہے تو ڈرائنس ہے, بہت سارے لوگوں کی جو اسکن ہے, اسکن ٹائپس بڑی مختلف ہوتی ہیں. پھر ایسے میں گرمیوں کے اندر اسپیسیفکلی جب ہم دھوپ میں نکلتے ہیں تو سن بلاک کے استعمال کے حوالے سے کچھ کانسیپٹس ہیں جو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے اوور آل. تو آج ہم ان کانسیپٹس کو بھی کلیئر کریں گے, اور پھر میرے سوالوں کا ایک حصہ یہ بھی تھا کہ بچوں کے حوالے سے کیا کرنے ہیں. تو آج ڈاکٹر صاحبہ کی بیٹی بھی چونکہ ہمارے ساتھ موجود ہے تو ہم ان کے حوالے سے یہ پوچھ لیں گے. ڈاکٹر زہرا حسن ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحبہ, کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. سوری آپ کو میں نے یہ انٹروڈکشن کرا دیا بیکاز یو ور کوائٹ ریلکٹنٹ کہ میں نہیں ایسے کر سکتی, بٹ ہم نے کہا نہیں اب یہ تو ہوگا, اب تو یہ ہمارے ساتھ کمپنی ہے. جزاک اللہ خیر. بیکاز بینگ اے ورکنگ وومن بہت ضروری ہوتا ہے کہ مائیں جو ہیں دونوں چیزوں کو بیلنس لے کے چلیں, چاہے وہ گھر گھرستی ہو اور چاہے وہ ہاسپٹل ہو. وی ہیو ٹو بیلنس آور سیلفز بیسکلی. کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک, بیسکلی سن برن اٹس ویری ویری امپورٹنٹ کیونکہ اب سمرز آ گئے ہیں, گلوبل وارمنگ ہو گئی ہے. سو بیسکلی آئی اسٹارٹ وتھ واٹ ایگزیکٹلی از اے سن برن. ٹھیک ہے, وہ کیا ہے کہ نیچرلی ہمارے سن سے یو وی اے اور یو وی بی جو ہے ریز نکلتی ہیں. ٹھیک ہے, اب کچھ لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا, زیادہ تر لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا لیم ٹرمز کو کہ کتنی ٹائپس آف یو وی الٹرا وائلٹ ریز ہوتی ہیں. اب ایگزیکٹلی واٹ ایگزیکٹلی از این الٹرا وائلٹ ریز, جو آپ کی اسکن کی ایک تو نیچے والی سطح پہ جاتی ہے, ایک بیچ والی سطح پہ جاتی ہے, اور ایک سپرفیشل سطح پہ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اس سے پہلے آپ کو یہ امپورٹنٹ ہے, آپ کو لازمی پتہ ہونا چاہیے کہ اسکن کی لیئرس کتنی ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وی ہیو اپروکسیمیٹلی 3 to 4 لیئرز آف دا اسکن. ٹھیک ہے, آپ کی ایپیڈرمس ہے, ڈرمس ہے, اور پھر ہائپوڈرمس ہے. ٹھیک ہے, اب ٹائپ آف جو آپ کے الٹرا وائلٹ ریز ہیں وہ ہے یو وی اے, یو وی بی اینڈ یو وی سی. اوکے, اب یو وی سی جو ہے ایٹماسفیئر کے اندر ہی وہ ایبزارب ہو جاتی ہے. یو وی اے اور یو وی بی کراس کرتی ہوئی جاتی ہے, اور یو وی اے جو ہے بیسکلی وہ آپ کی 2nd to 3rd لیئر تک پہنچتی ہے اف یو ڈونٹ اپلائی دا سن بلاک اور دا سن اسکرین. ان آور پارٹ آف دا ورلڈ اٹس کالڈ دا سن بلاک. باہر کے ملکوں میں اٹس کالڈ اے سن اسکرین, بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ اٹ پروٹیکٹس اٹ فرام دا سن. ٹھیک ہے, اچھا اب یو وی بی جو ہے وہ آپ کی 2nd لیئر تک جاتی ہے, بٹ یو وی اے اٹ گوز تھرو مطلب آپ کی پہلی سطح, دوسری سطح اور تیسری سطح تک جاتی ہے. ٹھیک ہے جی, یہ ہو گئی کہ واٹ ایگزیکٹلی از اے سن برن, یا وہ کرتی کیا ہے. ٹھیک ہے, اب سن برن جب آپ بولتے ہیں تو وہ کیا کرے گی, ایک تو انفلیمڈ کر دے گی, ریڈنس کر دے گی. اب ڈیپینڈ کرتا ہے وہ ٹائپ 1 ہے, ٹائپ 2 ہے یا ٹائپ 3 ہے. دے آر ٹائپس آف سن برن ایز ویل. اوکے, ٹھیک ہے. ابھی ہم سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, آئی وانٹ ٹو آسک دس کوشچن. ہمارے ہاں سن برن کو اتنا زیادہ سیریسلی لوگ نہیں لیتے, اگر جاتے ہیں دھوپ کے اندر دے لائک معمولی سی ریڈنس ہو گئی. سن بلاک کا کانسیپٹ تو بہت ساری جگہوں پہ ہے ہی نہیں نا. بات صرف یہ ہے کہ ہمارا کانسیپٹ ہے ہی نہیں. ایون جب ہم عورتیں چولہے کے سامنے جاتی ہیں, we are exposed to the stove 24 hours. Absolutely. اگر ہم ہنڈیاں بنا رہی ہیں, بھون رہی ہیں, ٹھیک ہے, so we are exposed to the sun. سے زیادہ ڈیمیجنگ اسٹوو ہے, اس سے زیادہ بچوں کو جو ہم نے دیا ہوا ہے, ہماری بلو ریز جو ہوتی ہیں اس سے بھی الٹرا وائلٹ ریز نکل رہی ہیں, موبائل سے نکل رہی ہیں. ٹھیک ہے, وی آر ناٹ پروٹیکٹڈ بیسکلی. صحیح ہے. سو اٹس ویری ویری امپورٹنٹ کہ آپ جو ہے سن اسکرین لگائیں. اب یو اسٹارٹنگ ود دا سن اسکرین ایس پی ایف 30 ہو, 60 ہو یا 100 ہو. بیسکلی دیر از نتھنگ ایز کانسیپٹ آف 100, بٹ اٹس لائک کیونکہ مارکیٹ میں کویکرز بھی ہیں بہت سارے, لوکل کمپنیز ہیں جو کہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹیک نیم آف دیٹ, جو کہ سن برن کے نام پہ ایک دھبا ہے. سیدھی سی بات ہے, مطلب سن بلاک کے نام پہ ایک دھبا ہے. ٹھیک ہے, کریکٹ, لیٹ می کریکٹ مائی سیلف. تو اٹس ویری امپورٹنٹ فار اس لیڈیز including the men, کہ for example if we are sitting in a studio, there are a lot of lights on over our face.
that is even our skin is absorbing a lot of rays into it. ठीक है, सन बर्न जो है करेगी, एक टाइम आएगा आपकी स्किन प्रोन हो जाएगी, ब्लिस्टर्स बन जाएंगे, वो टाइप 3 पे आता है आपका. ठीक है, ये जो मैं बार बार टाइप 3, टाइप 2, टाइप 1 टेक्निकलिटीज की बात मैं कर रही हूँ, हमें तो उनका बेसिक नेसेसिटी का भी नहीं पता. ठीक है, कि बर्न हो जाएगा. अब हम बीच पे जा रहे हैं या हम इवन क्लाउडी हो रहा है, सनी है, ठीक है, हम फिर भी बगैर सन ब्लॉक के हम बाहर जा रहे हैं, पानी नहीं पीते, हम डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं हम. ठीक है, अच्छा, कमिंग बैक टू इट कि अगर फॉर एग्जांपल हमारा हल्का फुल्का बर्न भी होता है या रेडनेस होती है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हम ट्रीटमेंट क्या करें? ठीक है, ओवर द काउंटर 1% हाइड्रोकॉर्टिजोन क्रीम्स मिलती हैं. ठीक है, हाइड्रोकॉर्टिजोन क्रीम्स 1% हाइड्रोकॉर्टिजोन, बिकॉज उसके अंदर भी जो है परसेंटेज होती हैं. ठीक है, तो वो हम ऑन द स्पॉट हम लेके लगा सकते हैं. अच्छा, मैं आपको यहाँ पे इंटरप्ट करूँगी. ओवर द काउंटर आपने बात की, हमारे यहाँ मोस्टली लोगों को अपनी स्किन टाइप नहीं पता है. नहीं पता, हमें नहीं पता होता ऑयली स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन है, ड्राई स्किन है. ओवर द काउंटर जाते हैं फार्मेसीज के ऊपर, अपनी मर्जी से कोई भी चीज़ देते हैं, वो फार्मासिस्ट अपनी समझ के मुताबिक हमें दे देता है. हम किसी डर्मेटोलॉजिस्ट को रिकमेंड करने का सोच भी नहीं सकते. सो ओवर द काउंटर चीज़ें कितनी अवॉइड करनी चाहिए? कोई ऐसी चीज़ जो पता हो कि जी ये सब स्किन टाइप्स के लिए सूटेबल है? वेरी गुड क्वेश्चन. बेसिकली द पॉइंट इज कि पहला तो आप ओवर द काउंटर जो बेस लाइन ट्रीटमेंट आपको बताया वो आपने कर ली. आफ्टर दैट गो टू अ डर्मेटोलॉजिस्ट, गो टू एन एस्थेटिशियन, गो टू अ स्पेशलिस्ट. टाइप 1 से लेके टाइप 6 तक आपकी स्किन टाइप होती है. एक तो लेम टर्म्स में आपने कहा ना कि एक कॉम्बिनेशन स्किन है, एक ऑयली स्किन है और एक ड्राई स्किन है. बेसिक तीन टाइप्स हैं. लेकिन जब आप एक स्पेशलिस्ट के पास जाओगे वो आपको बताएगा आपकी टाइप जो है एशियन टाइप में आती है, आप फेरर में हैं, आप टाइप 1 है, टाइप 2 है, टाइप 3 है, 4, 5, 6 कौन सी टाइप में आएंगे. ठीक है, आपकी स्किन अगर फेयर है, बहुत ज़्यादा फेयर है, तो आप जो है वो बहुत सेंसिटिव होती है, कैंसरस प्रोन होती है. Exactly. अब अंग्रेजों में और हम में क्या फ़र्क है कि वो लोग सन टैन कर रहे होते हैं, सन बाथिंग ले रहे होते हैं, और हमें टैन हो जाए हमें मसला पड़ जाता है कि वो क्यों होता है? बेसिकली लेट मी बी वेरी क्लियर, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर अल्लाह ताला ने बेसिकली नेचुरल मेलेनिन एक पिगमेंट डाला हुआ है जो कि कैंसर से हमें अवॉइड करता है. सही. जितना आप फेयर में जाएंगे उतना ही जो है वो सेंसिटिव होती जाएगी. जितना आप ब्राउनिश में जाएंगे अपने स्किन टोन में उतना ही जो है वो उसको प्रोटेक्ट करता है. ठीक है, तो उसके बाद जो है हम स्पेशलिस्ट के पास जाएं. स्पेशलिस्ट के पास जाने के बाद जो है वो आपको प्रिस्क्राइब करेगा कि आपका अल्लाह रहम करे सिर्फ सुपरफिशियल बर्न हुआ है, टाइप 1 हुआ है, टाइप 2 हुआ है या टाइप 3 बर्न हुआ है आपको. ठीक है, ब्लिस्टर्स बन जाते हैं. जब बहुत डीप जाता है तो ब्लिस्टर्स बन जाते हैं, इन्फ्लेम्ड हो जाती हैं. अब उसका पीछे क्या साइंस है कि आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं हमारे जो ब्लड वेसल्स हैं उसके अंदर खून जो है, हम बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हो गए. I like it. I actually love it. She is getting comfortable. It's like हम जो है बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हो गए हैं लाइफ में. It's okay. It's like हम ब्लड वेसल्स जो हैं खून की रवानगी ज्यादा हो जाती है उस एरिया में जाके. So it's just that कि हम वहाँ पे जो है फिर as soon as possible हमें एक फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट देना पड़ता है. एंड दैट इज लाइक वी नीड टू गिव अ हाइड्रोकॉर्टिजोन 1%. दैट्स व्हाट आई सेड. अगर घर में हुआ है तो प्लीज वो अंडे की सफेदियां और वो बर्फ और ये सारी चीजें ना लगाएं. आई एम सो सॉरी. इट्स ओके. Natural. This is all for all the working ladies who have kids. Alhamdulillah. So it's nothing to hide about. I'm just loving it. मुझे बहुत मजा आ रहा है. She's getting comfortable. She's busy in her phone. She's watching it. अब थोड़ी देर बाद उसकी अम्मी आवाज़ कम करती है और वो ऊपर कर लेती है. She wants to watch it. अच्छा, बच्चों के अब चूँकि since your daughter is here too, obviously बच्चों की स्किन भी बड़ी सेंसिटिव होती है. हमारे यहाँ बच्चों को सन ब्लॉक देते हुए लोग डरते हैं कि उनकी स्किन बहुत बेबी स्किन है. तो क्या इनके लिए क्या हो चीज़ पॉसिबल हो सकती है? बेसिकली इनके लिए जो है स्पेशलाइज्ड जो है सन ब्लॉक्स अवेलेबल है मार्केट के अंदर. ठीक है, आप इसके लोकल भी अवेलेबल हैं, माइल्ड वंस, राइट, माइल्ड वंस व्हिच हैज लाइक रियली लाइटर एसपीएफ व्हिच इज स्पेशली रिकमेंडेड फॉर द चिल्ड्रन. ओके, ठीक है. जिस तरह मैं एक दो नाम में ब्रांड्स के नहीं लेना चाहूंगी. ठीक है, बनाना बोट है आपका, जेन फार्म के हैं लोगों के, लेकिन ये है कि यू अप्लाई अ पी साइज. ओके, पी साइज. ये नहीं है कि वेरी मिनिमल, राइट, वेरी मिनिमल.
and you just protect it because baby skin होती है और it's really very much prone towards the sunburn. Okay. So it's really recommended for all of the mothers के please जब भी वो स्कूल के लिए जाएं, अब summers आ गए हैं तो लाजमी लगाएं और फिर 5 मिनट वेट करें कि वो अपने स्किन में absorb हो जाए. Then you put a little bit of moisturizer. That's called a sandwich technique. Yeah. Whether you put a moisturizer first and then a sunblock or a sunblock then a moisturizer. But eventually by hook or by crook आपको लगाना है. ठीक है. आपको अपने बच्चों से लेके बड़ों तक, अगर बच्चे बड़ों को एब्जॉर्ब करते हैं, अगर आप लगाएंगे बच्चे लगाएंगे, तो ये आदत पड़ जाती है. और ऑब्वियसली हमें अब आके रियलाइज हुआ है कि सन ब्लॉक की इंपॉर्टेंस कितनी है. वरना आई रिमेंबर मेरे बचपन में तो कॉन्सेप्ट भी नहीं होता था. अम्मी तो ऐसे भेजती थी, कैप ले लो, अम्ब्रेला ले लो एंड गो टू स्कूल. लेकिन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, अदर देन द सन ब्लॉक आपकी प्रॉपर क्लोथिंग होनी चाहिए. ठीक है, कवर्ड हो, आपके हैट हो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड यू कैन कैरी एन अम्ब्रेला एज वेल, राइट? कैरी एन अम्ब्रेला एज वेल. दैट इज एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों फैक्टर्स को वो बैलेंस करता है. लवली लवली, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर ज़ारा, बहुत शुक्रिया. एंड वी लव द कंपनी, हमें बड़ा मजा आया. हमारे कैमरा ने भी उसको कैप्चर किया है. सो व्हाट्स हर नेम? Mirha Usman. I've got 3 more, but her name is she's the youngest one, right? She's the youngest one. So she can't resist. वो नहीं बैठ सक रही थी तो हमने कहा वो हमें कंपनी देगी. So thank you very much. डॉक्टर ज़ारा हसन हमारे साथ मौजूद थी. जरा आप स्किन को लेकर, सन बर्न को लेकर इन्होंने बड़ी अच्छी आपको टिप्स दी है. उम्मीद करते हैं आपके लिए हेल्पफुल होंगी. हम यहाँ ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे. आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग पब्लिक. वेलकम बैक टू गुड मॉर्निंग पब्लिक. ब्रेक के बाद वापस आ गए और अब आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान की पहली फीमेल रैपर से. जी जनाब, हम बात करें ऐसी खातून की जिन्होंने बहुत अर्ली एज में म्यूज़िक के करियर को परसू किया और परसू ऐसे किया कि इन्होंने रैप करने का सोचा, क्योंकि रैपो पाकिस्तान के अंदर इसका कॉन्सेप्ट इससे पहले भी बहुत सारे लोग कर रहे हैं, लेकिन चूँकि पहली फीमेल रैपर है. ऐश रोहान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं. 2016 में इन्होंने अपने करियर का आगाज़ किया. मुख्तलिफ OSTs भी गाए, मूवी के टाइटल सॉन्ग्स भी गाए, जिसमें मैं पर्ची का जिक्र कर रही हूँ. उसके अलावा लक्स स्टाइल अवार्ड्स के लिए भी ये नॉमिनेट की गई हैं. सो इनसे आज हम बात करेंगे और उनके करियर के हवाले से जानेंगे. वेलकम ऐश, हाउ आर यू? आई एम फाइन, हाउ आर यू? गुड गुड. इतनी अर्ली एज में आप अभी ख़ुद भी माशाल्लाह बहुत यंग लग रही हैं और आई एम श्योर कि आप यंग होंगी भी. so, इतनी छोटी उम्र में आपने गाना शुरू किया. फैमिली में कोई और भी इस तरह से इस म्यूज़िक इंडस्ट्री से वाबस्ता था या आपने अपने ओन पे किसी से इंस्पायर होकर किया? मैंने इंस्पायरेशन भी ली है. ठीक है, और मैं इंग्लिश रैप बहुत सुनती होती थी. और फैमिली में नहीं, आई वाज द ओनली वन. अभी मैं ही हूँ जिसने स्टार्ट किया है. ज़बरदस्त. एंड बस मैंने कार्डी बी को सुना, मैंने देखा और मैंने जब सोचा यार पाकिस्तान में तो कोई फीमेल रैपर ही नहीं है. हाँ. तो मैंने कहा होनी चाहिए. ये जॉनर बड़ा डिफरेंट है क्योंकि रैप हम नॉर्मली सुनते हैं लड़कों का ही ज़्यादा होता है. रैपर फलाना लड़का है, फलाना लड़का है. लड़कियों में इस चीज़ को ऑप्ट करना मुश्किल था, आसान था, कैसा रहा? बिलीव मी, मैं एक ऑडिशन के लिए गई थी और वहाँ पर मैं पहले सिंगिंग कर रही थी. बट मुझे ऐसा लगा कि मुझे रैप भी करना चाहिए जब मैंने देखा कि कोई रैपर नहीं है. लेकिन जब मैंने वहाँ पर रैप करना स्टार्ट किया और ऑडियंस खड़ी होगी तो मैंने कहा यार होना चाहिए रैपर, फीमेल नहीं है कोई रैपर. तो फिर मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला था. उसके बाद फिर मैंने बोहेमिया के कवर किए पहले, एक तेरा प्यार, वो थोड़ा वायरल हुआ. फिर मैंने अपने गाने निकाले, OSTs की, बहुत अच्छा फीडबैक मुझे मिला. अच्छा, रैप्स के अंदर नॉर्मली बड़े वो स्लैंग वर्ड्स भी होते हैं, इस तरह की लैंग्वेज भी होती है. तो करती हैं आप अपने? नहीं, अभी तक मैंने ऐसा कोई भी लैंग्वेज यूज़ नहीं किया है. हाँ, मैं चाह रही हूँ कि आप एक अच्छी लैंग्वेज में रह के, एक अच्छे वे में रह के अगर काम करें तो फीमेल वैसे भी वुमेन एम्पावरमेंट में भी मैं बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ. तो आई थिंक दिस इज़ द थिंग जो आपको लेके चलनी चाहिए. अच्छा, अभी हम साया मुल्क की बात करें इंडिया की, वहाँ पर जो पंजाबी रैप है उसको बड़ा ज़्यादा प्रमोट भी किया जाता है, लोग पसंद भी करते हैं. आपने अपने म्यूज़िक के अंदर कुछ ऐसा किया है? बिल्कुल, मैंने पंजाबी रैप भी किया है. और ये मैंने एक सूफ़ी गाना बनाया है जो कि रैप में, ये समझ लें कि पहला गाना है जो सूफीज़म में आप रैप में सुनेंगे. और ये मैंने बुल्ले शाह से इंस्पायर होकर थोड़ा सा बनाया है. थोड़ा मैंने अपने इर्द गिर्द देखे, अपने कुछ रिलेटिव्स देखे, मैंने कुछ लोगों को देखा कि यार मतलब हर बंदा ही आपको पैसे पे जज क्यों करता है. मतलब यू आर नथिंग. ठीक है, आप कुछ भी नहीं हो, अल्लाह की ज़ात सब कुछ है. आप अपने आप को देखो, आप दूसरों के गुनाहों को देख के उसके ऊपर जजमेंट करके आप उसको क्यों सज़ा देने के लिए आगे आगे होते हैं. बिल्कुल. तो मैंने उस एक टॉपिक को देख के लेके फिर मैंने ये गाना बनाया. अच्छा, बुल्ले शाह का आपने जिक्र किया, ऑब्वियसली ये वो सूफीज़म की एक हाइट है जिस पे हम बात कर रहे हैं. सो सूफ़ी
म्यूज़िक को रैप की शक्ल में लाना और फिर बुल्ले शाह के कलाम को उस तरह से इसमें इन्वॉल्व करना, ये आइडिया कैसे आया? ये आइडिया भी इसीलिए आया क्योंकि मैं हमेशा सोचती हूँ कि मुझे कुछ नया करना चाहिए। तो मैंने बड़ा सर्च किया, मैंने कहा यार बहुत गाने हैं बुल्ले शाह को लेके बहुत ज़्यादा, मैंने कहा रैप नहीं है यार, होना चाहिए कुछ रैप भी सूफिज़म में होना चाहिए। एक भी रैप मैंने नहीं सुना अभी तक, कोई सूफिज़म वाला रैप, सारे गाने सुने, मैंने कहा चलो फिर रैप बनाते हैं। ज़बरदस्त। अच्छा ऐश, ऑब्वियसली पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारे ऐसे सिंगर्स हैं, बहुत सारे ऐसे रैपर्स हैं जो काम करें, कोई ऐसा पसंदीदा आर्टिस्ट जो बहुत पसंद हो, जिसका म्यूज़िक आपको बड़ा पसंद हो? बोहेमिया, उनको सुनती हैं? मैंने सबसे पहले कवर ही बोहेमिया का किया था। कभी कोलैबोरेशन का मौका मिले करेंगे? आई वुड लव टू डू। अच्छा, ज़बरदस्त। अच्छा मुझे आप बताएं कि आप कौन सा गाना आप हमें सुनाने वाले हैं, क्योंकि हमने इजाज़त लेनी है अपने देखने वालों से, तो हम चाहेंगे कि हम गुड बाय करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करें कि आप हमें कुछ सुनाएं। ऑलराइट, अब मैं सुनाऊंगी आपको लव नोट। एक लव नोट, इस गाने के हवाले से बताओ कैसा है? अच्छा ये गाना है लव नोट है, आप अगर किसी से मोहब्बत करते हैं और आप उसको, आपसे वो दूर है बहुत ज़्यादा और वो चला गया और आप उसको मिस कर रहे हैं, तो आप उसके लिए एक स्पेशल नोट लिख रहे हैं, उसके अंदर आप अपने दिल की सारी बातें लिख रहे हैं, तो ये एक लव नोट। आप यहाँ पे बैठे हैं, हमें गाना सुनाएं, मैं अपने देखने वालों से इजाज़त लूँगी। जनाब गुड मॉर्निंग पब्लिक की तरफ से मैं आपसे इजाज़त लेंगे, कल इंशाल्लाह आपसे हमारी मुलाकात फिर होगी। फीडबैक आपको पता है कि आपने हमें कहाँ देना है, हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स आपकी टीवी स्क्रीन पर आ रहे हैं, वहाँ जाएं, हमें अपना फीडबैक दें, आपको शो कैसा लग रहा है। मुझे फीडबैक सुन के अच्छा लगता है, चाहे पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है। हमारी तरफ से अल्लाह हाफ़िज़। लेकिन जाते जाते ऐश रोहान हमें एक अच्छा सा गाना सुनाएंगे जो कह रही हैं कि लव नोट इनका गाना है।